प्रोविंशियल गवर्नमेंट इस तरह के ऑपरेशन में जो है तो वी वर नॉट इन द लूप, वी वर नॉट इन्फॉर्म्ड। 1:15 बजे के करीब एक जोरदार धमाका हुआ है। उस धमाके को फॉलो करती हुई पुलिस गई है, लेकिन जब पुलिस गई है तो ऑलरेडी उस एरिया को कॉर्डन ऑफ किया गया था। इनर कॉर्डन आर्मी का था, आउटर कॉर्डन पुलिस का था। नाज़रीन, अभी आपने देखा कि ये खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर साहब फरमा रहे थे कि हमारे इल्म में कुछ नहीं था, और ये भी याद रहे कि सुबह के 2 बजे एक मीटिंग हुई प्रेसिडेंसी में, जो कि मीटिंग 7 घंटे के करीब जारी रही, जिसमें तमाम डिफेंस फोर्सेस के चीफ्स थे, जिसमें फॉरेन मिनिस्टर थे, जिसमें प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट थे, DGISI थे। और जो अहम बात है वो ये है कि इतनी लंबी मीटिंग के बाद भी ये नहीं समझा गया ज़रूरी कि प्राइम मिनिस्टर के जाने से पहले कुछ भी कहा जाए, ये नहीं समझा गया कि कौम को कोई खबर दी जाए। शायद ये समझा जाता है इन ईवानों में और अस्करी क़यादत के हवाले से कि पाकिस्तान की अवाम को आप कुछ भी फीड कर देंगे तो वो हजम कर लेंगे। हमें ये सवाल उठाना है, और रियाज साहब ये मैं आपसे सवाल उठाना चाहती हूँ कि देखिए, हमने पहले देखा डामाडोला का जो अटैक हुआ 2006 में, उस वक्त ये कहा गया कि जी, और जिसमें कि 70 के करीब बच्चे मारे गए, तो ये कहा गया कि जी ये पाकिस्तान का अटैक था। हालांकि असल में उस वक्त अमेरिका ने अटैक किया था। उनका ख्याल था कि अहमद अल जवाहिरी शायद वहां मौजूद हैं, वो डिनाइबिलिटी हमने अमेरिका को दी। उसके बाद आपने देखा ड्रोन अटैक्स जो हैं वो हर वक्त बतदरीज बढ़ते चले गए, फिर भी कौम को कभी आधा झूठ आधा सच। उसके बाद कहा जी कोई सवाल ही पैदा नहीं होता कि फौज के अमेरिकन या कोई भी आ जाए फौज आपके मुल्क के अंदर, वो भी आ गई। तो ये किस तरीके से अस्करी क़यादत ने ऑपरेशनल लेवल पे इस रिलेशनशिप को हैंडल किया, कुछ बताइए। देखिए नसीम, मैं माजी में नहीं जाऊंगा, वो बहुत लंबी कहानी हो जाएगी और आपके प्रोग्राम में इतना टाइम भी नहीं होगा। लेकिन जो अमेरिकन ने ऑपरेशन उसामा बिन लादेन को मारने के लिए किया, एक तो वो था, लेकिन उससे ज्यादा जो तशवीशनाक बात है कि हमारा रद्द-ए-अमल उसके बाद क्या आया है। आप देख लीजिए, एक फॉरेन ऑफिस का स्टेटमेंट जो पहले दिन आया था, एक मई 3 को आया था, एक जो कल आया है कोर कमांडर्स मीटिंग के बाद, इन सामने को रखें तो सर जो है शर्म से डूब जाते हैं। हम कहना क्या चाहते हैं और हम क्या कह रहे हैं, इसको हम एक्सप्लेन कैसे हम इस सारी चीज को कर रहे हैं। एक मसला हो गया, हमारे लिए बहुत हजीमत हुई। उसामा बिन लादेन PMA काकुल के पास पकड़ा गया, ठीक है, हमें पता था नहीं पता था वो अपनी जगह, लेकिन हेलीकॉप्टर्स आए, ऑपरेशन करके चले गए, हमें तब पता चला, हमने पता नहीं स्क्रैम्बल अपने जेट्स किए या नहीं किए। तो एक हमें डिग्निफाइड रिस्पांस देना चाहिए था। ये जो हम बोखलाहट का आलम दिखा रहे हैं, फौजी क़यादत भी दिखा रही है, जो फॉरेन ऑफिस है, फॉरेन ऑफिस का रिएक्शन जो है, और कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने सलमान बशीर साहब बहुत कॉम्पिटेंट आदमी हैं, बड़े आर्टिकुलेट आदमी हैं, लेकिन क्योंकि वो उस चीज में फंसे हुए थे, आपने उनकी परेशानी का आलम देखा। अल्लाह करे मेरा ख्याल है, माजरत के साथ, मेरा ख्याल है वो जो कह रहे थे वो उनको अस्करी हलकों से ही फीड किया गया था। क्लियरली वो कोई बात ऐसी नहीं कह रहे थे जो कि वो अपने तय खुद कह रहे हो, वो जो आपने सारी एक्सप्लेनेशन। पर मुझे आप ये बताइए, जब ये एक बात हो जाती है, आप उसी तक महदूद रहें, थोड़ी सी शर्मसारी कबूल करें, मुख्तसर सा जवाब दें। ये जो आप बड़के मार रहे हैं कि कोई ये कौम ना, कोई मुल्क ये ना समझे कि ये एक मिसाल बन गई है और वो ऐसा कर सकता है, अगर वो ऐसा करेगा तो भयानक नताइज होंगे, ये बड़ी इमैच्योर रिस्पॉन्सेस हैं। अमेरिका ने आपका जिस तरीके से सॉवरेंटी को आप पता नहीं क्या छोड़िए तहस नहस कर दिया, आप किसको ये बढ़ के मारिए, इंडिया को आप कर रहे हैं कि इंडिया ना करे ऐसे। जी हाँ, नाम लेके कहा इंडिया, या आइंदा ऐसे नहीं होगा, ये ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। हमें थोड़ा सा देखिए, जो भी हुआ हमारे साथ, जो पर्ल हार्बर पे अमेरिका पे अटैक हुआ था, उससे खराब तो नहीं था, उससे भयानक तो नहीं था।
جو چین نے ہندوستان پہ حملہ کیا تھا 1962 میں، اس سے بھیانک تو نہیں تھا. جو امریکہ پہ حملہ ہوا تھا 2001 میں، اس سے بھیانک تو نہیں تھا. تو جو میچور اور ریسپانسبل اور کانفیڈنٹ قومیں ہوتی ہیں وہ ان چیزوں کو اپنے اسٹرائڈ پہ لیتی ہیں. جو اممیچور قومیں ہوتی ہیں، جن کا پتہ نہیں کیا کیا کبڈز میں ہم نے کون کون سے ڈھانچے اپنے اسکیلیٹنز، وہ جیسے انگریزی کا محاورہ ہے، ہم رکھے ہوتے ہیں، ہم ایسی حرکتیں کرتے ہیں جو ہم کر رہے ہیں. ایاز تھوڑا سا اگر میں آپ سے یہ پوچھنا جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اپنی اسٹرائڈ میں ایسی چیزیں لیتی ہیں قومیں، ہمیں لگتا یوں ہے کہ جو پیغام دیا جاتا ہے، دیکھیں پاکستان کی فوج سر آنکھوں پہ نیشنل انسٹیٹیوشن ہے، ہم اس کی بہت عزت کرتے ہیں اور یہ ہمیشہ قائم اور دائم رہے، لیکن جو فیڈ کیا جاتا ہے پبلک کو ایک اتنا جذباتی پوزیشن جس پہ کہا جاتا ہے کہ جی غیرت مند بریگیڈ بن گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، بات یہ سوورینٹی کی بات اپنی جگہ ہے، لیکن جو بڑکیں جس کو آپ کہہ رہے ہیں بڑکیں ماری جاتی ہیں وہ اور جو ایکچولی آپ کر رہے ہیں پریکٹیکلی اس میں تو بہت تضاد ہے. تو یہ بار بار چاہے اس کو آپ دیکھیں ڈرون اٹیکس کے سلسلے میں ہو، چاہے اب جو ہوا ہے اس کے سلسلے میں ہو، وہ جو کانٹرڈکشن ہے آپ کی پالیسی کی اور ایکشن کی وہ بار بار سامنے آتی ہے. بالکل، آپ بالکل صحیح نشاندہی آپ کر رہی ہیں. ہم جو ہے روٹ کاز پہ ہم کیوں نہیں جاتے؟ ڈرون حملے پہ ہماری غیرت اٹھ جاتی ہے، لیکن اگر جلال الدین حقانی شمالی وزیرستان میں ہے تو ہماری غیرت تب کیوں نہیں جاگتی؟ القاعدہ کی قیادت اگر پاکستان میں پھر رہی ہے اوپر سے لے کر نیچے تک، ہماری غیرت کیوں نہیں جاگتی؟ اگر اسامہ بن لادن پی ایم اے کاکول کے گیٹ کے چند گز فاصلے پہ ہے، تب ہماری غیرت کیوں نہیں جاتی؟ جب ہم نے یہ جو لشکریں پال رکھی ہیں، لشکر طیبہ سے لے کے وہاں تک پتہ نہیں کہاں تک، تب ہماری نہیں ہوتی. تو یہ ہم سوورنٹی کا، جو اپنی خود مختاری کا ہم کون سا کانسیپٹ دے رہے ہیں؟ یہ جنرل صاحب یہ بتائیں کہ یہ تھوڑا سا اگر ہم اس طرف آئیں، جو آرمی کی اپنی اکوپمنٹ ہے، جو آرمی کے ویئر ود آل ہیں، جو ویپن سسٹمز ہیں، تو یہ اس وقت جب سب کچھ ہی بالکل پیرالائز ہو گیا تو یہ لمحہ فکریہ تو ہے ایک عام شہری کے لیے کہ یہ پھر بھی ہو سکتا ہے اور آپ کے خدا نخواستہ ایسٹرن بارڈر سے بھی ہو سکتا ہے. کس طرح سے آپ تسلی دیں گے؟ یہ تو کبھی بھی کسی نے کلیم نہیں کیا کہ آپ کے پاس امریکہ یا کسی ایسے ملک کے مقابلے میں ایسی ساری ٹیکنالوجیز موجود ہیں کہ آپ ان کا مقابلہ اسی طرح کر سکیں جیسے کرنا چاہیے. لیکن یہ ہے کہ میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ جب امریکنز عراق کے اوپر جب انہوں نے حملہ کیا تو وہ ٹرکی سے جب اپنے ٹروپس لے جانا چاہتے تھے تو وہ کوئی آرمی نے آ کے نہیں ان کو کہا تھا کہ آپ مت لے کے جائیں. ایک پارلیمنٹ کی ریزولوشن تھی. جب ڈیموکریٹک گورنمنٹس ہوتی ہیں تو آپ بات کرتے ہیں پبلک کی فورس کے اوپر، آپ کی ساری پالیسیز جو ہیں وہ ڈائریکٹڈ ہیں آپ کے ملٹری ویئر ود آل سے نہیں، بلکہ آپ کی اپنی پبلک اوپینین اور اس کی اسٹرینتھ سے. ہم آج دن تک کلاسر صاحب جیسے فرما رہے ہیں کہ جی آرمی سب کچھ کر رہی ہے، ہم نے پبلک کو اپنی پاور کو کبھی یوز کیا ہی نہیں. اگر 18 کروڑ انسان یہاں کے ایک آواز سے ایک پیغام امریکہ کو دیں، میرا نہیں خیال کہ کوئی اس کو آ کے جھٹلانے کی کوشش کرے گا. ناظرین، جن صاحب فرما رہے ہیں کہ پاکستان کی 18 کروڑ عوام اگر یک زبان ہو کے امریکہ کو کوئی پیغام دے گی تو امریکہ اس پیغام کو سننا اس کے لیے لازم ہوگا. آیا یہ بات درست ہے؟ اس بریک کے بعد اسی پر بات کریں گے.